अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूट्रल विद नाजिया अशर और मैं हूं नाजिया अशर। हॉर्स ट्रेडिंग या लोटाक्रेसी की गूंज आप यकीनन कई डेकेड से सुन रहे हैं, बल्कि देख रहे हैं। लेकिन इस मर्तबा ये जो ज़मीर बेचने वाले हैं ये इतनी आसानी से नहीं छूट सकेंगे, इनको खुमियाजा भुगतना पड़ रहा है। पब्लिक स्पेसेस हों तो वहाँ पर बेइज्जती होती है, तौहीन का सामना करना पड़ता है, तशद्दुद का सामना करना पड़ रहा है। सोशल मीडिया पर इस वक्त अगर आप देखें तो लोटो को घसीटो इस तरह के हैशटैग गर्दिश कर रहे हैं, जिसने तमाम ज़मीर फरोशों को खौफ में मुब्तला किया है। दूसरी तरफ जो वायलेंस है उसको भी फ़रोग़ मिल रहा है। नून लीग हॉर्स ट्रेडिंग के ज़रिए हमज़ा शहबाज की हुकूमत को बचाने की कोशिशों में मसरूफ़ है। PTI के जो MPAs हैं उनको तोड़ने में लगी हुई है और 10 से 50 करोड़ का ये रेट है जो इस वक्त चल रहा है। लेकिन इस ख़रीदो फरोख्त के जो नताइज हैं वो इंतहाई भयानक हैं, सामने आ रहे हैं। आपने भी यकीनन बहुत सारी वीडियोज़ में देखा होगा। एक वो मंज़र था कि जब PTI से अलग होने वाले MPA चौधरी अब्दुल मजीद के घर के बाहर मुजाहिरा किया गया, एहतजाज किया गया, लोगों का जो गुस्सा इश्तियाल है वो आपने यकीनन देखा होगा। लेकिन सोशल मीडिया पर उनके घर का जो एड्रेस था और यहाँ तक कि उनके जो फ़ोन नंबर्स थे, मोबाइल फ़ोन नंबर्स, वो तक दिए गए ताकि किसी को भी कोई दुश्वारी ना हो और उन तक आराम से पहुँचा जा सके। बाकायदा सिस्टमैटिक वे में उनके घर के बाहर लोग पहुँचे हैं। अब ये वही हैं कि जिन पर इल्ज़ाम है कि वो करोड़ों रुपए में बिककर तुर्की पहुँचे हैं ताकि पंजाब का जो वज़ीर आला का इंतखाब है वहाँ पर वो शिरकत ना कर सकें। फिर सबसे ख़तरनाक ट्रेंड और सबसे ख़तरनाक मंज़र इस हवाले से कल नज़र से गुज़रा। आपने भी देखा होगा कि जब नून लीग के साबिक MPA इफ्तिखार बलोच को घेरा गया, उन्हें बुरी तरह से मार मार कर लहूलुहान किया गया, यहाँ तक कि उनके कपड़े तक फाड़ दिए गए। वो इल्तिजाएं कर रहे थे और कोई सुन नहीं रहा था उस वक्त। लेकिन एक सवाल जो मुस्तकिल था, उन्होंने भी पूछा कि ये तशद्दुद किया क्यों जा रहा है, लेकिन इसका कोई जवाब ना मिला। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर जब ये तशद्दुद की वीडियोज़ आई हैं तो बहुत सारे सियासी कारकुनान थे, सपोर्टर्स थे जिन्होंने उनको शेयर किया है और ये लिख कर शेयर किया है कि उन्होंने क्योंकि अपना वोट बेचा इसलिए उनके साथ ये सब कुछ हुआ है। हालांकि वजह कुछ और थी। असल वजह उनकी सोशल मीडिया पर जो बदज़बानी की वीडियोज़ आती रहती हैं वो थी। असल वजह ये थी कि वो गालम गलोच करते थे, जो टिकटॉक पर उनकी काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं, वायरल रही हैं। तो इस तरह से नून लीग से मुनहरिफ होने वाले जो जलील शर्कपुरी हैं उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। उनके साथ जो बदसलूकी की गई उसकी वीडियो भी वायरल हो चुकी है और ये वही जलील शर्कपुरी हैं जिनके हवाले से शेख रशीद और गुलजमान की जो मुबैना ऑडियो लीक सामने आई थी, जिसके अंदर जलील शर्कपुरी के मुतालिक दावा किया जा रहा था कि उन्होंने करोड़ों रुपए के बदले नून लीग के MPA शिप से इस्तीफ़ा दिया। तो इस वक्त सोशल मीडिया पर लोटो को घसीटो जैसा जो हैशटैग है वो गर्दिश कर रहा है और मुस्तकिल लोगों को उकसाया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि अभी तो ये सिर्फ आगाज़ है। जो भी अपना वोट बेचेगा, जो भी गद्दारी करेगा, जो भी अपना ज़मीर फरोश करेगा, उसके साथ ऐसा ही सलूक किया जाएगा। जिन जिन लोगों पर ये शक है कि वो मुनहरिफ होने के बाद बाकायदा अपना वोट बेच रहे हैं या अपना ज़मीर बेच रहे हैं, उनके बाकायदा नाम लिए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा रहा है, कारकुनों से मुस्तकिल कहा जा रहा है कि वो उनके घर का घेराव करें, उनका घेराव करें। और ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि पंजाब में जुमे को वज़ीर आला का इंतखाब होने जा रहा है। एक तरफ हमज़ा हैं तो दूसरी जानिब परवेज़ इलाही और वहीं आसिफ अली ज़रदारी वो भी लाहौर पहुंच गए हैं, वहाँ का मोर्चा उन्होंने संभाला हुआ है। PTI कल से ये शोर कर रही है, बार बार बता रही है, बार बार मुतनब्बे कर रही है कि ज़रदारी साहब अरकान असम्बली की जो ख़रीदो फ़रोख्त है उसके अंदर लगे हुए हैं। और फिर PTI के 3 अरकान ऐसे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट गए, वहाँ पर एफिडेविट उन्होंने जमा कराया है। सुप्रीम कोर्ट को ये बता दिया है कि अता तारड़ की जानिब से उनको रकम की ऑफ़र हुई है, जबकि अता तारड़ जो इल्ज़ाम लगा है उसकी सख्ती से तरदीद कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है वो ये कह रहे हैं। तो जो सिचुएशन है इस वक्त वो बिल्कुल ऐसा लगता है कि छांगा मांगा की सियासत है। अरकान असम्बली की एक मंडी लगी हुई है, लोटाक्रेसी, और ये आप पहले भी देख चुके हैं। सेनेट के चेयरमैन का जब इलेक्शन हुआ था उस वक्त भी देखने को मिली थी। अक्सरियत अक़लियत में कैसे बदल जाती है ये भी बहुत वाज़े है। ख़रीदो फ़रोख्त की कहानियाँ जो हैं वो सामने आती हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी का जब सेनेटर बनना था उसके पीछे भी कई मशकूक दास्तानें गर्दिश करती रहीं। फिर अभी कुछ अरसे पहले ही आपने देखा तहरीक अदम एतमाद, इसके दौरान जो सिंध हाउस के अंदर गहमा गहमी थी, PTI मुनहरिफ अरकान को ख़रीद कर सिंध हाउस में रखा गया था, जबकि वो इस बात के इनकारी थे। फिर हमज़ा शहबाज के वज़ीर आला बनना भी ऐसा ही तो नहीं हुआ था। 25 अरकान थे PTI से मुनहरिफ हुए थे, ये वो 25 अरकान थे जिन्होंने बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया और जिनको बाद में इलेक्शन कमीशन ने डी सीट कर दिया।
لیکن پھر وہی لوٹاکریسی دوبارہ سے وہی طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے. دونوں جانب سے جو پارٹیز ہیں وہ ایک دوسرے پر الزام لگا رہی ہیں کہ ہمارے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے اور پھر کروڑوں روپے کی جو آفر ہے وہ دی جا رہے ہیں. تو کوئی قانونی راستہ, کوئی اخلاقی راستہ, کوئی سماجی راستہ اس لوٹاکریسی کو روکنے کا کوئی ایسا راستہ نظر نہیں آ رہا ہے. اور اب جو عالم ہے وہ یہ ہے کہ کارکنوں کو اکسایا جا رہا ہے کہ وہ قانون ہاتھ میں لیں, خود ڈنڈے لاٹھیاں لے کر سڑکوں پر نکلیں, اور جو بھی منحرف اراکین ہیں وہ لوگ جو ان کو چھوڑ کر چلے گئے, پارٹی کو چھوڑ کر چلے گئے, ان کی پٹائی کریں, سر عام کریں, لوگوں کے سامنے کریں, پبلک اسپیسز میں بے عزتی ان کی کریں. تو جو سنجیدہ اور باشعور حلقے ہیں وہ اس عمل کی مذمت تو کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود کئی ایسے حلقے ہیں جو برملا یہ جو کیوس ہے سوسائٹی کے اندر اس وقت نظر آ رہا ہے اس پر خوشی کا اظہار بھی کر رہے ہیں, اور سوشل میڈیا پر بڑا کھل کے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو انتہائی خطرناک روش ہے. اس روش کی حوصلہ شکنی کرنے کے بجائے اس کو ترغیب دینا بالکل بھی مناسب نہیں ہے کہ, اور وہ بھی اس طرح کی ترغیب کہ اس بار جو بھی بکے گا اس کے گھر کے اندر گھس کر اس کو باہر لے کر آئیں گے, اس کو سڑکوں پر گھسیٹا جائے گا, کوئی رعایت نہیں دی جائے گی. یعنی جو بھی بکے گا اس کے ساتھ ایسا ہوگا. اگر جو بھی بکتا ہے اس کے ساتھ ایسا ہوتا ہے تو اس کی گارنٹی کیا ہے کہ وہ شخص واقعی بکا ہے؟ کیا اس طرح سے لوگ اپنی دشمنیاں سڑکوں پر نہیں نکالنے لگ جائیں گے؟ اور پھر اگر سڑکوں پر ہی انصاف ہوگا تو پھر جو قانون کی پاسداری ہے وہ کون کرے گا؟ پھر اس کے اندر ایک اور انٹرسٹنگ فیکٹ ہے, جو اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو عمل, یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے لوگ یعنی کہ پبلک کے نمائندوں کو پبلک کے اندر مارنا پیٹنا یا تشدد پر اکسانا, اس عمل کو سری لنکا سے جوڑا جا رہا ہے. اور سوشل میڈیا پر یہ بھی باور کرایا جا رہا ہے کہ عنقریب پاکستان میں بھی سیاستدانوں کا وہی حال ہونے والا ہے جو سری لنکا میں وزراء کا ہوا تھا. تو اس سلسلے میں سری لنکا والی جو ایک فوٹیج ہے وہ خاصی وائرل ہوئی ہے, جس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ وہی وزراء ہیں, جبکہ اصل حقیقت جو تھی وہ مختلف ہے. یہ وہ قیدی ہیں جنہیں پولیس کی یونیفارم پہنائی گئی تھی, پرامن مظاہرین کے درمیان ان کو اتارا گیا تھا, اور یہ ساری کارروائی سری لنکا کے سابق وزیر اعظم نے کی تھی. لیکن جب ان قیدیوں نے اصل حقیقت بیان کی تو پھر عوام نے ان کو مارا تھا, جس کی وہ فوٹیجز آپ نے دیکھی ہوں گی. تو ہمارے یہاں یہ تاثر ہے کہ یہ وزراء تھے, سری لنکن وزراء تھے, جبکہ ایسا نہیں تھا. سری لنکا میں عوام معاشی بحران کی وجہ سے جو انتہائی قدم ہیں وہ اٹھانے پر مجبور ہوئی تھی. سری لنکا جہاں پر 1 لیٹر پیٹرول اس وقت 3-3 ہزار کا مل رہا ہے, بے روزگاری انتہائی شدید ہے, ایک وقت کے کھانے کو عوام ترس رہے ہیں, وہاں عوام اپنی تمام تر جو تباہی ہے اس کا ذمہ دار حکمرانوں کو قرار دیتے ہیں, جب ہی ان کے جو محلات ہیں ان کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں. لیکن آپ پاکستان کو ایک مختلف پیرائے میں دیکھیں, پاکستان میں معاملہ ڈیفرنٹ ہے. یہاں پر سیاست کے لیے تشدد کو فروغ دیا جا رہا ہے, ملک کے لیے نہیں دیا جا رہا, یا معاشی بحران کے لیے نہیں دیا جا رہا ہے. سب سے اہم بات جو یہاں پر ہے وہ یہ ہے کہ آج جو لوگ اس عمل کی تائید کر رہے ہیں, اگر یہ روش عام ہو جاتی ہے تو دوسروں پر اٹھنے والے جو یہ ہاتھ ہیں یہ ان تک بھی پہنچیں گے. یعنی بھرے مجمع میں گھسیٹنا اور ایک دوسرے کو گھسیٹنا عام ہو جائے گا. تقسیم شدہ سوسائٹی کے اندر ہم رہ رہے ہیں, اور یہ جو مار دھاڑ ہے اور ایکشن کا طوفان ہے یہ ملک کو بری طرح نقصان پہنچائے گا. معاشی بحران کی سب سے بڑی وجہ سیاسی عدم استحکام ہے. یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, اگر آپ پوری دنیا میں دیکھیں تو ساری جو معیشتیں ہیں تباہی کے دہانے پہ کھڑی ہوئی ہیں. ایسے میں سیاست سے زیادہ اہم ہمارا معاشی سروائیول ہے. لیکن ہمارے حکمران ہارس ٹریڈنگ اور یہ جو اقتدار کی جنگ ہے اس سے نکلیں تو پھر ملک کی معیشت پر توجہ دیں. اسی کے ساتھ مجھے نیوٹرل ود ناجیہ اشر سے اجازت دیجیے, اور تار کو سبسکرائب کریں, جو ہماری بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کریں تاکہ جو بھی ویڈیوز اور انفارمیشن یہاں سے جاری کی جائے وہ آپ تک پہنچ سکے اور ہم رابطے میں رہیں. اللہ حافظ.